बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। दरूद शरीफ पढ़ने वाले आज खसूसी हाज़री लगवाएंगे और इस वीडियो को सुनेंगे, क्योंकि ये जो आज मैंने आपके साथ एक ख़ूबसूरत और बहुत एक ख़ूबसूरत मंज़र कशी जो आपके सामने रखनी है ना, और बड़ी दिलकश बात आज आपके साथ शेयर करनी है, तो मेरी रूह तो बहुत खुश हो गई इस मंज़र कशी को सोच कर, इमेजिन करके। और ख़ास तौर पर जो अहले दरूद है ना जी, क्योंकि मैंने कहा ना कि दरूद शरीफ पढ़ने वाले हाज़री लगवाएं, क्योंकि वही इस बात को सुनकर उनकी रूह जो है वो सरशार हो जाएगी। बड़ा ख़ूबसूरत एक एहसास, एक बहुत ख़ूबसूरत निजात का ज़रिया आज आपके साथ बयान करना है कि जो लोग दरूद पाक की कसरत करते हैं ना, वो दरअसल हजूर के ग़ुलाम होते हैं। यानी दरूद पाक पढ़ने वालों को हजूर की ग़ुलामी नसीब होती है। तो ये जो ग़ुलाम होते हैं ना हजूर के, जिन लोगों ने बिन देखे हजूर से मोहब्बत की, इश्क किया और दरूद पाक की कसरत की और अपनी मोहब्बत का इजहार किया हजूर के साथ, उनके लिए एक बड़ी ख़ूबसूरत जो है ना वो एक जो बात है उनके लिए बयान करनी है। और वो ये कि आप जितनी मोहब्बत करते हैं ना हजूर से, आप हजूर के ज़िक्र से मोहब्बत करते हैं, आप दरूद पाक के ज़िक्र से मोहब्बत करते हैं, आप दरूद शरीफ की कसरत करते हैं। अब ये आपका दरूद पढ़ना, ये आपकी मोहब्बत, ये आपकी अकीदत, ये कहीं ना कहीं एक्यूमुलेट हो रही है, ये कहीं ना कहीं ज़ख़ीरा हो रही है। ये इस बात को ज़रा समझिएगा, बड़ा डीप कनेक्शन आपको समझाने लगी हूँ। देखिए, हर फजीलत, हर फ़ायदा, चाहे वो दुनियावी हो चाहे वो उखरवी हो, उन तमाम बातों से हटकर एक ये जो एक मोहब्बत का जो एहसास है ना, एक रूहानी कैफियत का जो एक तारी होना होता है ना, वो चीज़ें आपको समझाने की कोशिश करती हूँ, ताकि ये आपका जो ताल्लुक़ है ना दरूद पाक के ज़िक्र के साथ, ये जुड़ा रहे, एक रूहानी कैफियत आपके अंदर बनी रहे और ये इमेजिन करके बनी रहे कि अगर आप दरूद पाक पढ़ रहे हैं, आप दरूद पाक का ज़िक्र कर रहे हैं, दरूद शरीफ से मोहब्बत और फ़िक्र के साथ इसका ज़िक्र करते हैं, हजूर से अपनी मोहब्बत का इजहार करने के लिए दरूद पाक पढ़ते हैं, तो कहीं ना कहीं ये जमा हो रही है आपकी दौलत, ये आपकी अकीदत, ये आपकी मोहब्बत हजूर के साथ अपना ये ताल्लुक़ जो है, ये जो आप निभा रहे हैं ना, ये कहीं ना कहीं आपके लिए निजात का ज़रिया बन रहा है। अब वो जो मंज़र कशी है ना जी, वो ये है कि इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह ना एक बड़ी ख़ूबसूरत एक मंज़र कशी करते हैं महशर वाले दिन की, कि जब हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम शफ़ात फरमाएंगे ना, और जो मुस्तहकीन होंगे, जो हजूर के ग़ुलाम होंगे, अब उनकी शफ़ात का ज़रा वो मंज़र देखें, इंशाअल्लाह ताला आपकी रूह सरशार हो जाएगी। कि जब अल्लाह पाक फ़रिश्तों से फरमाएगा ना कि इस बंदे के आमाल तो लो, तो नेकियां घट जाएंगी, बदामालियां बढ़ जाएंगी, हुक्म होगा कि बस इसको जहन्नम में डाल दो, तो हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़रिश्तों से फरमाएंगे कि इसका हिसाब दोबारा किया जाए। जब दोबारा हिसाब किया जाएगा तो फिर नेकियां कम पड़ जाएंगी और गुनाह बढ़ जाएंगे, लेकिन उस वक्त हजूर की शफ़ात का जो अंदाज़ होगा ना, हजूर पाक एक रुका जो है वो उसके आमाल नामे में, उसके वो जो तुल रहे होंगे उसके अंदर डाल देंगे, यानी नेकियों वाले पलड़े में वो रुका रख देंगे, तो वो भारी हो जाएगा। जब नेकियां बढ़ेंगी तो अल्लाह पाक फ़रिश्तों से हुक्म फरमाएगा कि इस बंदे को जन्नत में लेकर जाओ, तो वहीं पर फैसला हो जाएगा कि ये शख्स जन्नत में जाएगा जो जहन्नम में जा रहा था। तो जब वो शख्स ये सारा मंजर देखेगा ना जी, तो वो हजूर के कदमों में बैठ जाएगा, गिड़गिड़ा कर पूछेगा, हजूर ये मेरी कौन सी ऐसी नेकी, कौन सा मेरा ऐसा अमल जिसने मेरी नेकियों को बढ़ा दिया और आपने मेरी शफात फरमाई। तो हुजूर फरमाएंगे कि दुनिया के अंदर जो तूने मुझ पर दरूद पाक पढ़ा,
جو تو نے درود و سلام کے نذرانے بھیجے، وہ درود پاک تمہارا، وہ سلام تمہارا میرے پاس امانت تھی، اور آج میں نے وہ تیری نیکیوں میں رکھ کر تیری نیکیوں کا پلڑا بھاری کر دیا اور تیری شفاعت کر دی اور تو جنت میں داخل ہو گیا۔ اب یہ جو منظر ہے نا جی، یہ بحیثیت غلام، بحیثیت امتی، بحیثیت مسلمان کون نہیں چاہے گا کہ اس کے ساتھ یہ معاملہ پیش آئے، لیکن اہل درود کے ساتھ یہ آئے گا جو حضور کے غلاموں میں سے غلام ہوں گے۔ اب وہ انسان اس وقت سوچے گا کہ میں نے تو ساری زندگی غفلت میں گزاری، کون سا ایسا عمل جو میرے کام آ گیا؟ تو اہل درود کا یہ جو درود ہے نا، یہ جو سلام ہے، یہ جو حضور سے محبت اور اس کی عقیدت ہے، یہ کام آ جائے گی۔ یہ حضور کے پاس آپ کی امانت ہے۔ یہ بات ہمیشہ یاد رکھیے گا، یہ میرا جملہ یاد رکھیے گا کہ آپ نے جتنی محبت کی، آپ نے جتنی عقیدت رکھی اپنے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے، ان کا ذکر کیا، درود و سلام بھیجا، یہ سارا خزانہ آپ کا جمع ہے، اور حضور کے پاس یہ آپ کی ساری محبتیں، ساری عقیدتیں امانت ہیں جو محشر والے دن آپ کے کام آنے والی ہیں۔ ذرا اس بات کو امیجن کر کے دیکھیے گا، اس بات کو سوچ کر دیکھیے گا۔ بے شک دنیاوی معاملات ہیں، ان میں ہم کامیابیاں بھی چاہتے ہیں، ہم اپنی خواہشات کو بھی پورا کرنا چاہتے ہیں، بہت سارے معاملات، کیونکہ ہم لوگ جو ہے نا جی، انسان جو ہے نا مٹیریلسٹک ہوتا جا رہا ہے، جو ایک سچی بات ہے، حق بات ہے، ریالٹی ہے، یہ حقیقت ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہماری خواہشات کی لامتناہی جو لسٹ ہے نا، بس وہی پوری ہوتی رہے، لیکن کبھی اپنی آخرت کے منظر کو یاد کر کے نا درود پاک کی فضیلت کو سمجھنے کی کوشش کیجیے گا کہ آپ لوگ کیسی عبادت کر رہے ہیں، جس کا صلہ آپ کو محشر میں ملنے والا ہے، اور انشاءاللہ تعالی یہ صلہ آپ کو ملے گا، اور یہ صلہ حضور کے پاس آپ کا موجود ہے، من و ان موجود ہے، جو آپ کو ملنے والا ہے۔ دنیا سے ہٹ کے کبھی آخرت کی زندگی کا بھی نا سوچ کر دیکھا کریں کہ آخرت کی زندگی کے اندر درود پاک آپ کو کس طرح سے فائدہ پہنچائے گا، اور یہ بڑی خوبصورت بات ہے۔ اسی لیے میں نے کہا کہ درود پاک پڑھنے والے حاضری لگوائیں، وہ اس بات کو سمجھیں گے، وہی اس بات کی جو ہے قیمت کو، قدر و قیمت کو میں سمجھتی ہوں، ایک انمول خزانہ جو وہ اکٹھا کر رہے ہیں، جمع کر رہے ہیں، جس کا صلہ انہیں محشر والے دن مل رہا ہے حضور کی شفاعت کی صورت میں۔ آپ مستحق ہیں حضور کی شفاعت کے، تو بس پھر ہر وقت اپنی سانسوں کو درود پاک سے تر رکھا کریں۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ بھر کر جھولی میری میرے سرکار نے مسکرا کر فرمایا اور کیا چاہیے۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔